सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल्ड रिपोर्ट्स और मैं हूं बतूल राजपूत। गुज़िश्ता हफ्ते बलूचिस्तान के 12 मकामात पे हमले हुए। हमलों का स्केल काफ़ी बड़ा था, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस ने जवाबी कार्रवाई करते हुए ये हमले नाकाम बनाए। इस ऑपरेशन में भारतीय स्पॉन्सर्ड 216 दहशतगर्द मारे गए। अगर हम नंबर्स देखें तो पिछले चंद सालों में दहशतगर्द हमलों की तादाद में इजाफा हुआ है। इंस्टीट्यूट ऑफ पीस स्टडीज़ के मुताबिक 2020 के बाद से हमलों में हर साल इजाफा हुआ। 2020 में 32 अटैक्स, 2021 में 71 अटैक्स, 2022 में तकरीबन 80 अटैक्स, 2023 में तकरीबन 100 अटैक्स और 2024 में 202 अटैक्स हुए। 2025 में 250 मेजर अटैक्स विटनेस किए गए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने काइनेटिक कार्रवाइयाँ भी की। साल 2025 में ही तकरीबन 79,000 के करीब इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए, जिसमें 700 दहशतगर्द मारे गए। हमलों में इजाफा क्यों हो रहा है, इस वक्त क्या सूरत हाल है, हुकूमत कौन से मैज़ ले रही है, इस सब पे बात करते हैं। बलूचिस्तान के वज़ीर आला चीफ एग्जीक्यूटिव सरफराज बुगटी साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। बुगटी साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने अपना वक्त निकाला। मुझे पता है बहुत मसरूफ़ हैं जो सूरत हाल है बलूचिस्तान की। आपका और आप जिस तरह से काम कर रहे हैं इस मिस इन्फॉर्मेशन के दौर में, मैं पर्सनली भी ऑब्ज़र्व कर रही हूँ कि आप बहुत ज़्यादा इंगेज करते हैं जर्नलिस्ट के साथ। आपको लगता है कि बाकी सूबों के वज़रा को भी ये जेस्चर दिखाना चाहिए एंड दे शुड आल्सो टेक द लीड इन डायरेक्टली एंगेजिंग विद मीडिया? शुक्रिया बतूल फॉर हैविंग मी इन योर शो आफ्टर लॉन्ग टाइम। मेरा ख्याल है कि पॉलिटिशियन जो भी होता है उसका और मीडिया का जो आपस का रिलेशनशिप है उसमें कट ऑफ नहीं हो सकता है, बिकॉज मीडिया इज द मीडियम के जिससे आप पब्लिक के साथ इंटरेक्ट करते हैं और पब्लिक को वो मैसेज देने की कोशिश करते हैं। जो आपको पास इंफॉर्मेशन होती है वो शेयर करते हैं। जो आपके थॉट प्रोसेस से आप गुजर होते हैं या आपकी गवर्नमेंट जिस प्रोसेस से गुजर रही होती है वो आप शेयर कर रहे होते हैं। तो मेरा ख्याल है कि मीडिया जो खास तौर पर चीफ एग्जीक्यूटिव होता है या उसकी पूरी टीम होती है, इनका तो बहुत दिन रात का रब्ता होना चाहिए। और बुगटी साहब बताइएगा कि इस वक्त क्या सूरत हाल है, कि अभी भी कोई बड़ी काइनेटिक इंगेजमेंट है जो आप लोग कर रहे हैं, और क्या इस हमले के हवाले से इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स मौजूद थी? देखिए, इस वक्त तो बलूचिस्तान में एज वी स्पीक एट द मोमेंट तो एवरीथिंग इज काम। और जो एक ऑपरेशन था वो इनिशियली तो 4 घंटे के अंदर ही अंदर जो रिस्पॉन्स था वो मिल गया था। जो फसादी थे उनको रोजाना मसल हो गए थे बलूचिस्तान के तमाम हिस्सों से, माँ सवाए नोशकी के। वहाँ कुछ अर्सा क्योंकि हमें लगे कुछ घंटे ज़्यादा, इनफैक्ट एक दिन एक्स्ट्रा लग गया, बिकॉज वहाँ पर वो पॉपुलेशन में मिक्सअप हो गए थे और पॉपुलेशन के अंदर से फायर आ रहा था। और सिक्योरिटी फोर्सेस ज़ाहिर है हमेशा से रिस्पॉन्सिबल फोर्स होती है, वो उनमें फिर अगर वो भी लीथल हो जाए उस तरह तो फिर मेरा ख्याल है कि फोर्स टेररिस्टों पर फर्क नहीं रह जाता। तो माइट बी दिस वाज द रीजन कि उसको थोड़ा सा क्लियरेंस ऑपरेशन में टाइम लग गया। अदरवाइज तो बाकी जो इतना बड़ा इन्होंने शोर शराबा किया था इट वाज ऑल ओवर विद इन 4 आवर्स। बुगटी साहब, इससे पहले 2024 में टारगेटेड अटैक्स हुए थे मूसा खेल और दीगर इलाकों में कैजुअल्टीज़ भी हुई थी। इस दफ़ा लिथैलिटी इतनी ज़्यादा नहीं थी, बट इट सीम्ड कि वो बड़े अपनी तरफ से तैयार होकर आए हैं। लेकिन उससे ये इस्टेब्लिश हुआ कि उनका तंजीमी ढांचा और एक सपोर्ट बरकरार है। उसको डिसमेंटल करने के लिए हम क्या कर रहे हैं? देखिए बतूल, ये लड़ाई जो है इट इज ऑल इन ग्रे, और ये गोरिल्ला वॉरफेयर होता है। आपके पास कोई ऐसे टूल्स नहीं होते हैं कि 1 2 3 4 5 आप ये सिलसिला खत्म हो जाएगा। तो इसके ज़ाहिर मुख्तलिफ प्रॉन्ग्स हैं, जहाँ पर काइनेटिक है, वहीं पर आईबीओज इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हैं, वहीं पर उसका एक और पैराडाइम है जो मेरिटोक्रेसी का पैराडाइम है, जो डेवलपमेंट का पैराडाइम है, उसने और सिक्योरिटी पैराडाइम में हमेशा पैरेलल चलना है जब आप ग्रे में ऑपरेट कर रहे होते हैं। तो मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट के पास जितने भी जो स्ट्रेटजी है वो एक अच्छी स्ट्रेटजी है, और आई एम श्योर एंड श्योर इनफ, और पूरे पाकिस्तान को आपके तवसत से बताना चाहता हूँ कि ये जो मुट्ठी भर दहशतगर्द हैं, जो चंद लोग हैं, एक तो इनको ये परसेप्शन कि पूरे बलूचिस्तान की सपोर्ट है, इट इज टोटली रॉन्ग। बलूचिस्तान के लोग पुरअमन रहना चाहते हैं, बलूचिस्तान के लोग रियासत पाकिस्तान के साथ
रहना चाहते हैं, बिकॉज बलोच को वो समझते हैं कि एक लाहासिल जंग में डाला गया है. बलोच को ये लाहासिल जंग में इसलिए इसको कहता हूँ कि दे कैन नॉट अचीव द सो कॉल्ड इंडिपेंडेंस फ्रॉम पाकिस्तान having such a big and organized Pakistan armed forces, फिर उसके नीचे paramilitary, पुलिस, एक functional government. तो ये इम्पॉसिबल है कि इस स्टेट को डिसमेंटल किया जाए. उनका एंड रिजल्ट शायद ये चाहते हैं कि वो पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं. तो इसमें फिर बलोच को एज अ कौम ये सोचना पड़ेगा कि इसमें जो धकेला जा रहा है प्रोपेगेंडा टूल्स के जरिए रियासत के खिलाफ, और उस प्रोपेगेंडा टूल्स में सोशल मीडिया का एक बड़ा किरदार है यंगस्टर को डिसइंटीग्रेट करने के लिए, यंग बॉयज एंड गर्ल्स को इंटीग्रेट करने, डिसइंटीग्रेट विद द स्टेट करने के लिए. तो मेरा ख्याल है कि वो उनको सोच लेना चाहिए कि ये एक लाहासिल जंग है, इससे बड़ा वो क्या ऑपरेशन कर सकते हैं. तो क्या एक यूनियन काउंसिल आजाद करा पाए या कोई एक वार्ड आजाद करा पाए. तो जब ये नहीं हो सकता है तो फिर इस कुफ्तो खून का क्या फायदा है. बलोच क्यों इस कुफ्तो खून का हिस्सा बने. उस नौजवान के लिए ये पैगाम है कि जो नौजवान पहाड़ पर बैठा हुआ है जिससे बंदूक उठा ली है, उसके लिए पैगाम है कि आपको तो सिर्फ ईंधन बनाया जा रहा है, जबकि अपने बच्चे फ्रांस में, इंग्लैंड में और स्विट्जरलैंड में और बाकी जगहों पे पढ़ रहे हैं, और आप यहाँ पर जो है वो मासवा खून के ब्लड बाथ के उसके लिए यहाँ पर आपको भेज दिए गए. और आपकी कीमत है, आप किसी को मारते हैं भी उनकी कीमत आपके अकाउंट को मिल जाती है, अगर आप मारे जाते हैं तब भी आपकी कीमत आपको मिल जाती है. और बुक्टी साहब, आपने सोशल मीडिया का जिक्र किया, कुछ ऐसी वीडियो सर्कुलेट हुई जो रियल टाइम में तो ये लग रहा था कि शायद अभी की हैं, लेकिन जब बाद में उनके बारे में पता लगाया तो पुरानी वीडियो थी कुछ BLA के लोगों की. इसका क्या इंप्रेशन जाता है आपकी एफिशिएंसी के ऊपर, और इसको आप रोकने के लिए क्या कर रहे हैं, क्योंकि ये बहुत पैनिक क्रिएट कर देता है. देखिए, तीन चीजें जो तीन टूल्स हैं जो रियासत के खिलाफ इस टाइम इस्तेमाल हो रहे हैं, वो चाहे इसको कोई अनपैरेलल डेवलपमेंट का नाम दे दे, कोई इस वायलेंस को रैशनलाइज कर देता है कि अनएम्प्लॉयमेंट के साथ जोड़ देता है, कोई इसको अंडर डेवलपमेंट के साथ जोड़ देता है. ऐसा कुछ भी नहीं है. दोज हु आर फाइटिंग वो आपके मुल्क को तोड़ना चाहते हैं, और तीन टूल्स हैं उनके पास. नंबर वन इज वायलेंस, कि वो वायलेंस करते हैं. नंबर टू इज सोशल मनूवर, कि उनके लिए जो लेजिटिमेट वॉइसेस हैं उनके, या टीवी पे बैठ के, असेंबली में बैठ के उनके लिए वॉइस बनते हैं और उनके वायलेंस को रैशनलाइज करने की कोशिश करते हैं. और तीसरा और खतरनाक तरीन टूल जो है वो 4G सर्विसेज का है, जो मुख्तलिफ इलाकों में फैलाती है. उसके दो नुकसान है. एक तो ये कि जो यंगस्टर है वो उसका पॉजिटिव इस्तेमाल के बजाय नेगेटिव इस्तेमाल कर रहा है, तो उसको प्रोपेगेंडा टूल जो मिल रहा है उस मीडियम से, वो रियासत के अगेंस्ट ऐसी डीप फेक रूटेड किस्म की डॉक्यूमेंट्रीज मिल जाती हैं, क्लिप्स मिल जाते हैं, और फिर जो लोग खुदकुश कर रहे हैं या जो लोग वायलेंस कर रहे हैं उनको हीरोइज्म का वो मिल जाता है. तो एक यंग माइंड जो है वो उस टूल से, प्रोपेगेंडा टूल से मुतासर होता है. दूसरा, फिर जाहिर है दिस इज एन इंटेलिजेंस ड्रिवन वॉर. किसी इंटेलिजेंस एजेंसी ने उसको काउंटर करना है, रेलवे और कैस्को ने तो करना नहीं है. तो उसके लिए दे नीड टूल्स टू ऑपरेट. उसके लिए भी फिर ये जो 4G सर्विसेज हैं जो दूर दराज इलाकों में स्टार्ट हुए वो दैट इज अ चैलेंज फॉर आवर सिक्योरिटी फोर्सेज टू. तो मेरा ख्याल है कि ये तीन जगहों से वो पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं. एक सोशल मनूवर है, एक वायलेंस है, और एक सोशल मीडिया है. तो सोशल मीडिया का जो पॉजिटिव यूज है उसको इंकरेज करना चाहिए, और जो उसका नेगेटिव इस्तेमाल है उसको सीरियसली डिस्करेज करने की जरूरत है. और एक पूरे पाकिस्तान को इस थॉट प्रोसेस से गुजरने की जरूरत है. क्या वी आर एबल टू अंडरस्टैंड, या हमारी यंगस्टर्स जो है या हमारी यूथ जो है वो कहीं इससे स्पॉइल ज्यादा तो नहीं हो रही पॉजिटिव काम की वजह. बुक्टी साहब, एक सेंसिटिव इशू है और मुझे बीइंग अ जर्नलिस्ट भी लगता है कि इस पर मज़ीद क्लैरिटी आनी चाहिए, क्योंकि इसमें एक्सप्लॉयटेटिव फैक्टर भी है, डिस्करेजिंग फैक्टर भी है, सिक्योरिटी फैक्टर तो है ही, लेकिन क्या आपको बतौर चीफ मिनिस्टर लगता है कि इसमें मज़ीद क्लैरिटी की ज़रूरत है? मैं मिसिंग पर्सनस के इशू की बात कर रही हूँ. एक ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि अब जो फ़ौज है, इदारे हैं, वो अपने किसी शहरी को मिसिंग क्यों करेंगे, और अगर कोई मिसिंग है तो वो एक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि वो कुछ मुल्क के ख़िलाफ़ कर रहा है. अगर ये बात इतनी सिंपल है तो ये सिस्टम में अभी तक समझ आ जानी चाहिए. ये बहुत से हलकों को अभी तक वो इससे कन्विंस नहीं है. देखिए, एक तो बतूल ये सब्जेक्ट ही इट्सेल्फ बड़ा डाइसी है. मैं कोई जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ, कोई एक शख्स की मिसिंग हो उसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है. लेकिन पहले जरा आप अंदाजा लगा लें कि जो KP के लोग मिसिंग हैं उनकी तादाद बलूचिस्तान के लोगों से बहुत ज्यादा है, लेकिन उसकी तो कभी किसी ने बात नहीं की. किसी टीवी चैनल पे मैंने तो नहीं सुना कि कोई उस पर बात कर रहा है. और फिर बलूचिस्तान के मिसिंग पर्सन्स को टूल बनाया जा रहा है अगेंस्ट स्टेट ऑफ पाकिस्तान. फिर देयर आर सेल्फ डिसअपीयरेंसेस एंड इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस.
پھر انفورسڈ ڈسپیئرنسز کی بھی کرائٹیریا UN نے سیٹ کیا ہوا ہے کہ وہ سیٹ کرنا ہے یہ چیز ہوگی تو وہ انفورسڈ ڈسپیئر ڈکلیئر ہوگا. پھر یہ ڈکلیئر کر دینا یا اسٹیبلش کر دینا کہ یہ جو انفورسڈ ڈسپیئرنس ہے یہ اسٹیٹ کی کسی ایجنسی نے کیا ہے یا پولیس نے کیا ہے یا حکومت نے کیا ہے یا ریاست کے کسی ادارے نے کیے, دیٹ از ناٹ ایون آور جاب. اس کے لیے بھی ایک کمیشن بنا ہوا ہے, اس کے لیے بھی ریاست نے کوئی طریقہ کار بتایا ہوا ہے. بس میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیلف ڈسپیئرنسز کی تعداد زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو انفورسڈ ڈسپیئرنسز, اور اس سبجیکٹ کو ہمیشہ ایک ڈائسی سبجیکٹ بنایا ہے, کاؤنٹ از ڈائسی, اور بہت زیادہ اس کو پروپیگنڈا ٹول کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے ریاست کے خلاف. یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے جتنا بڑا ایشو بنا کے اس کو پیش کیا جاتا ہے. ٹھیک, یہاں پہ ایک بریک لیں گے پھر کنٹینیو کریں گے. پروگرام میں ہمیں چیف منسٹر بلوچستان سرفراز بگٹی جوائن کر رہے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. بگٹی صاحب, ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے 13 میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں, پورے ملک میں کائنیٹک آپریشن جہاں جہاں ضرورت پڑتی ہوتے ہیں, لیکن آپ اسپیسیفکلی بلوچستان کے بارے میں بتائیے گا, کیا وہاں پہ لوگوں کو ڈسپلیس کرنے کی آپشن آپ کے ذہن میں ہے, کیا اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے؟ دیکھیں, ریاست کو جب ضرورت پڑتی ہے تو ریاست کے لیے ڈو اینی تھنگ, لیکن بلوچستان میں اس ٹائم کوئی اس طرح کی سچویشن نہیں آئی کہ ہم کسی کو ڈسپلیس کریں اور کسی کو ڈسپلیس کر کے وہاں پر کوئی آپریشن کریں. لیکن یہ ضرور سوچا جا سکتا ہے کہ بلوچستان کے وہ لوگ, بہت چھوٹی سی پرسنٹیج ہے جو ٹیررسٹ کے ساتھ جا کے مل جاتے ہیں, ان کے ساتھ جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو میں ان کو بڑا کلیئر اور واضح الفاظ میں بتا رہا ہوں کہ دس ٹائم we'll be unable to stop ourselves because those terrorists are killing innocent people including children and women, اور وہ ہیومن شیلڈ کے طور پہ شہریوں کو استعمال کریں تو کب تک ہم صبر کریں گے؟ تو شہری اپنے آپ کو اس سے ڈسٹینس کر لیں. اگر ڈسٹینس نہیں کریں گے تو we have the right to treat them as a terrorist, بیکاز وہ ٹیررسٹ ہیومن شیلڈ کے طور پہ استعمال کرتے ہیں اس سٹیزن کو جو اس کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے. بیکاز اگر میں ایگزامپل دے دوں کہ کوئٹہ میں اگر کوئی 4 ٹیررسٹ کھڑے ہیں, ایک موٹر مارنے کی ضرورت ہے, ایک راکٹ کی ضرورت ہے, اس میں چاروں کے چاروں مر جائیں گے, لیکن ساتھ جو 20 انوسنٹ لوگ کھڑے ہیں اس کے ساتھ, تو وہ کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے. اور ریاست ذمہ دار ریاست ہے, فوج ذمہ دار فوج ہے, لیکن مجبور نہ کریں. میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنے آپ کو ڈسٹینس کر لیں ان لوگوں کے ساتھ, نہیں تو ادروائز ویل بی لیفٹ ود نو ادر آپشن. کہ ہمارا جو رسپانس میکینزم ہے اس کو ہم چینج کر لیں اور اس میں پھر کچھ انوسنٹ لوگ مارے جائیں گے, اور اس کا مجھے دکھ بھی ہوگا, اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہو. لیکن ظاہر ہے کہ جب آپ اپنے آپ کو ٹیررسٹ کے ساتھ الائن کر لیں گے تو ویل بی لیفٹ ود نو ادر آپشن. بگٹی صاحب, فیئر انف, لیکن مجھے یاد ہے کہ بہت سارے لوگوں نے سرنڈر بھی کیا. آپ لوگ بڑا سیلیبریٹ کرتے تھے, سیریمنیز ہوتی تھیں, بہت رسپیکٹ کے ساتھ قبول بھی کیا جنہوں نے سرنڈر کیا. پھر آپ کو لگتا ہے وہ کون سی چیز ہے جس کو ری ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے؟ کیونکہ سائڈ بائی سائڈ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ لوگ سرنڈر کرتے ہیں اور پھر ہر کچھ عرصے کے بعد یہ حملے بڑھ بھی جاتے ہیں. بدقسمتی رہی ہے اس ریاست کی کہ ہم نے اتنی اپیزمنٹ کر لی ہے, 1 بار نہیں, 2 بار نہیں, 3 بار نہیں, 4 بار نہیں, 20 بار. آپ سٹارٹ سے دیکھ لیں اس کی نواب فیبرٹ مری صاحب کو ہمارے اپنے C-130 جہازوں میں افغانستان سے لے کر آئے, انہوں نے پاکستان کا جھنڈا جلایا, اور پھر وہ خود انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ جو تحریک ہے اس کو آگے بڑھا رہے ہیں, اور یہ لے جو ہے اسی طرح پھلتی پھولتی رہی. پھر ہم نے اپیزمنٹ کی, ان کے بیٹے کو انگلینڈ سے ہم واپس لے کر آئے. پھر ہم نے اپیزمنٹ کی کہ 2018 کے بعد جس طرح TTP کے ساتھ جہاں پر بھی ہماری اسمبلی میں ایک ہمارے موصوف وزیر تھے, وہ کھڑے ہو کے تقریر کر رہے تھے کہ ہم خیبر مری کے نام پر بلڈنگز بنائیں گے یا پروگرامز بنائیں گے. سو یہ کیا ٹیررسٹ جو ہوتے ہیں یا جو پاکستان کو, ان کی کیا پاکستان کے بارے میں کلمات, اور ہم کیا کریں, اور ٹیررسٹ مجید لاگوں کے لیے بلوچستان کی اسمبلی میں فاتح خوانی ہوتی ہے. تو یہ اگر اپیزمنٹ کرتے رہیں گے تو پاکستان کی ریاست کو اس کا نقصان ہے. فرم ہو کے ایک پالیسی. تو کیا یہ اپیزمنٹ کرنے والوں کو ہی آپ ٹویٹر کے سردار کہتے ہیں؟ نہیں, سردار کو کون ہوتا ہے اپیزمنٹ کرنے والے؟ ریاست کرتی ہے اپیزمنٹ. ریاست ٹیررسٹ کی طرف سے اپیزمنٹ کرتی ہے, اس میں سیکورٹی ایجنسیز کرتی ہیں, حکومتیں کرتی ہیں. آپ کو عمران خان کی حکومت میں یاد نہیں ہے کہ کس طریقے سے TTP کے لوگوں کو چھوڑا جا رہا تھا, اسی طرح ادھر بلوچ سیپریٹسٹ کو چھوڑا جا رہا تھا, کہ نیم مینی آف دیم کہ جن کو پکڑ کے چھوڑا جا رہا تھا. سو حکومتیں ہوتی ہیں, ریاست ہوتی ہے, سیکورٹی ایجنسیز ہوتی ہے, پاکستان کی فوج ہوتی ہے. تو لیٹس بی آنیسٹ ود ایچ ادر کہ یہ اپیزمنٹ جو ہے اس سے ریاست کو نقصان پہنچا ہے. ٹیررسٹ کے کیس میں وہ دوبارہ ری گروپ ہوتے ہیں, ری اسٹرینتھن ہوتے ہیں, اور ان کے سلیپر سیل ایکٹیو ہو جاتے ہیں, اور پھر ریاست پہ حملہ ہو رہے ہیں.
ٹھیک بکٹی صاحب 2 سوال آپ سے مزید کرنے ہیں. ایک تو یہ بتائیے گا کہ آپ اپنے ناقدین کو ٹویٹر کے سردار کہتے ہیں لیکن ان کا تعلق بھی بلوچستان سے ہے. آپ ایسا کیا کریں گے کہ وہ ایک پیج پہ آپ کے ساتھ آئیں اور اس پولیٹیکل پولیرٹی سے باہر نکل کے بلوچستان پہ توجہ دی جا سکے؟ دیکھیں ایک تو جو میں ان کو ٹویٹر سردار کہتا ہوں مجھے اچھا نہیں لگتا ہے, بطور آنیسٹلی بتاؤں تو میرا براٹ اپ ایسا نہیں ہوا. لیکن دس از واٹ ہی اسٹارٹڈ فرسٹ. He started to humiliating myself and ex-Prime Minister انور اللہ کاکڑ صاحب and many others جو پیٹریوٹک ہیں, جو پاکستان کی وائس کرتے ہیں, جس میں شفیق الرحمان مینگل صاحب بھی اور لوگ بھی ہیں. تو یہ ان کی ایک عادت ہے کہ اس طرح کسی کو ہیوملیٹ کرنے کا. تو جب وہ کرتے ہیں تو being a tribal person, being a politician, تو we have all the rights to say like this. تو میرا خیال ہے کہ وہ رجسٹرڈ جماعت ہے, پاکستان کے الیکشن کے لڑتے ہیں, ان کے ساتھ مذاکرات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ آئیں ہمارے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, ہمارے دروازے ہمیشہ ان کے لیے کھلے ہوئے ہیں. جو ان کے آئیڈیاز ہیں, جو ان کی جماعت کا ایک بندہ ہمارے ساتھ اسمبلی میں موجود ہوتا ہے, وہ اپنی انپٹ دیتا ہے پروونشل اسمبلی میں, ان کے ساتھ ڈائلاگ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. بار بار ڈائلاگ کرنا چاہیے, ان سے بات کرنی چاہیے. وہ اپنا کوئی سولوشن لا کے دینا چاہتے ہیں اور اگر وہ سولوشن جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہے تمام اسٹیک ہولڈرس کو تو کوئی حرج تو نہیں ہے کہ اگر بلوچستان کے ایشو کو ریزالو کرنے میں کوئی پولیٹیکل پارٹی کا ایک لیڈر اگر کوئی دیتا ہے, لیکن اگر وہ لیجیٹیمیٹ وائس بنیں گے ٹیررسٹ کے اور ریشنلائز کریں گے وائلنس کو تو ظاہر ہے جو کاؤنٹر نیریٹو ہے وہ ان کے بارے میں تو آئے گا. سرفراز, سوشل میڈیا پہ جو دہشت گردوں کی تصاویر اور ویڈیوز آتی ہیں اس میں ایمنگ لیزر, نائٹ ویژن گوگلز, گرینیڈ لانچر موجود ہیں, ہزاروں ڈالرز کی رائفلز. یہ آپ کے خیال میں کہاں سے آ رہی ہیں؟ کیونکہ واشنگٹن پوسٹ نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ افغانستان میں $7 بلین کا امریکی اسلحہ موجود ہے. یہ پرانی رپورٹ ہے, بٹ واٹ ڈو یو تھنک کہ یہ اسلحہ کہاں سے آ رہا ہے؟ دیکھیں یہ صرف افغانستان میں نہیں, بہت سارے ممالک میں ہے. یہ نہیں ہے, ضروری نہیں ہے کہ ان ممالک کے پیٹرنیج ان کو حاصل ہو, لیکن ایک پورے سوشل میڈیا سیلز بنے ہوئے ہیں اور وہ سوشل میڈیا سیلز جو ہے باقاعدہ طور پہ وہاں سے آپریٹ کرتے ہیں. ذرا ادھر ایک واقعہ ہوتا ہے, اس کو واقعہ بعد میں ہوتا ہے اور سوشل میڈیا پہ پہلے آ جاتا ہے. تو دیٹ مینس کہ ایک آرگنائزڈ انداز میں ریاست پاکستان کے خلاف اس محاذ پر بھی ایک طرف تو وائلنس ہے, دوسری طرف سوشل منوور ہے, تیسری طرف یہ چیز ہے. تو ایک آرگنائزڈ انداز میں اس کو کیا جاتا ہے اور اس پہ افغانستان میں تو افغانستان تو وہ ملک ہے کہ جو جس سے کریشن آف پاکستان کی مخالفت کی ہے. سنس بگننگ اس نے ہمیشہ ہمارے ساتھ یہی سلوک کیا ہے اور وہ سلوک کیے رکھے گا. اور وہ وعدہ میں انٹرم گورنمنٹ کو یاد دلاؤں کہ انہوں نے دوحہ میں جو دنیا کے ساتھ کیا ہے کہ کسی کے خلاف ان کی سرزمین استعمال نہیں ہوگی. ابھی تو فی الحال ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے, لیکن دنیا کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ وہاں 27 ٹیررسٹ کے آؤٹ فٹس بن چکے ہیں اور یہ دنیا کو اللہ نہ کرے کہ یہ پتہ چلے کہ آئی ایم ناٹ شیور اینڈ آئی پرے ٹو گاڈ کہ اللہ کرے ایسا نہ ہو, لیکن کیا دنیا ایک اور 9/11 کا انتظار کر رہی ہے. بگٹی صاحب, خواجہ آصف نے گزشتہ دنوں قومی اسمبلی میں کہا کہ دہشت گرد صرف تیل کی اسمگلنگ سے روزانہ 4 ارب روپے کماتے ہیں اور وہ پیسہ دہشت گردی میں استعمال ہو رہا ہے. انہوں نے کہا مجھے خود پتہ ہے کہ کوئٹہ شہر کے وسط میں ایک پیٹرول پمپ تھا جہاں بکتا صرف ایرانی تیل تھا. یہ خواجہ آصف کہہ رہے ہیں, سٹنگ ڈیفنس منسٹر. اس کو کیسے ڈیل کر رہے ہو؟ میرا خیال ہے خواجہ صاحب کا پوری اسٹیٹمنٹ تو میں نے نہیں سنی ہوگی, وہ انہوں نے تھا کا لفظ استعمال کیا ہوگا کیونکہ اس ٹائم تو ہم نے اس کو تقریباً 98-97% تک اس ٹرین کو لانا ختم کر دیا. وہاں سب امپورٹنٹ ڈسٹرکٹس میں کہ جن ڈسٹرکٹس میں وہاں پر ہے. یہ بات ان کی درست ہے کہ ایک زمانے میں گورنمنٹ کی پیٹرنیج تھی, گورنمنٹ باقاعدہ چٹے دیتی تھی اور پورا ایک چین چلتی تھی اور وہ پیسوں کی چین جو ہے وہ بہت ہائیسٹ لیول تک جاتی تھی. تو وہ سلسلہ اللہ کا شکر ہے جب سے سرفراز مفتی نے حکومت سنبھالی ہے وہ سلسلہ بند ہو گیا ہے. اب کی گورنمنٹ کی پیٹرنیج نہیں ہے, ظاہر ہے لیکیجز ہوتی ہوں گی. میں نہیں کہتا ہوں کہ 100% وہ رک گیا ہے. جو بارڈرنگ ڈسٹرکٹ ہے جتنی الاؤ کرتی ہے وہ بھی فیڈرل گورنمنٹ خود الاؤ کرتی ہے کہ اتنا الاؤ ہے. تو میرا خیال ہے خواجہ صاحب پاسٹ کے ریفرنس سے بات کر رہے ہوں گے, پریزنٹ کے ریفرنس سے بات نہیں کر رہے ہوں گے. مفتی صاحب, آخری سوال آپ سے, آپ کو کیا لگتا ہے اس کا ون لائنر کیا ہوگا کہ بلوچستان میں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن جو کہ موسٹلی بلیم گیم کی نظر ہوا ہے ماضی میں بھی, اس سے حالات ٹھیک ہوں گے یا پھر آپ بطور ایک ایسے صوبے کی نمائندگی کر رہے ہیں جو کہ خود دہشت گردی کا شکار ہے اور اسلام آباد میں اٹیک, کے پی میں اٹیک, 13 میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن, واٹ ڈو یو سجیسٹ بینگ اے پولیٹیشین کہ کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ جو آپ سفر کر رہے ہیں وہ کے پی کے لوگ بھی کر رہے ہیں, وہ اسلام آباد میں بھی ہوا. وہ کیا ایک بات ہے جو سب کو مان لینی چاہیے, جس پہ سب کا کنسنسس ہو جانا چاہیے تو ایٹ لیسٹ سیکیورٹی پہ کوئی کنفیوژن نہ رہے؟ دیکھیے, ہارڈنگ آف دی اسٹیٹ از دی سولوشن ٹو دس ٹیررزم.
कि जब आप स्टेट को हार्डन करेंगे, अपने बॉर्डर्स को हार्डन करेंगे, अपने अंदर जो आपके लोग हैं उनकी सफाई करेंगे, प्योरली दीज आर इंटेलिजेंस ड्रिवन वॉर अगेंस्ट स्टेट ऑफ पाकिस्तान। तो उसको काउंटर करने के लिए ज़ाहिर है ये प्रॉक्सीज हैं, उन प्रॉक्सीज को काउंटर करने के लिए वी हैव टू वर्क वेरी हार्ड। और उसमें तमाम स्टेक होल्डर्स जो है, सबसे पहले तो देखिए सबसे बुनियादी चीज़ है कि ड्यूल माइंडसेट से बाहर आ जाए। जो वायलेंस है उसको किसी सूरत में भी, कोई भी रीजन है तो उसको रैशनलाइज करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, कोई भी उसको रैशनलाइज ना करे। उसको वायलेंस का जो राइट है, उसकी जो मोनोपोली है वो सिर्फ स्टेट एक्सरसाइज करती है, कोई नॉन स्टेट में एक्टर जो है उसको नहीं कर सकता है। तो मेरा ख्याल है कि हमें कंसेंसस बिल्ड करना चाहिए, एक हार्डनिंग ऑफ द स्टेट होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे थे। एक ब्रेक लेते हैं, फिर कंटिन्यू करेंगे। प्रोग्राम में खुशामदीद। और इस वक्त मुझे ज्वाइन कर रहे हैं शेर शाह अफरीदी साहब, प्रेसिडेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी केपी हैं और मेंबर 12 सियासी इत्तेहाद के रुकन हैं। बहुत शुक्रिया शेर शाह, आप प्रोग्राम में ज्वाइन करें। बहुत क्रूशल वक्त में हमने आपको प्रोग्राम में दावत दी है ताकि ये क्लियर किया जा सके कि एक्चुअली तीरा से जो लोग डिस्प्लेस हो रहे हैं वो किस वजूहात की बिना पे हो रहे हैं। गवर्नमेंट ने भी बहुत दफ़ा वजाहत दी है, आप जरगे का हिस्सा भी रहे हैं, आप लोगों ने अपनी वजाहत भी दी और पिछले हफ्ते भी एक मीटिंग हुई आपके बड़ों की। तो मैं चाहूँगी कि आप क्लैरिटी दें, आपका मौक़िफ़ इसके ऊपर क्या है, क्या आप लोग किन रीज़न्स की वजह से डिस्प्लेस हो रहे हैं और आपसे क्या कोऑर्डिनेशन की गई थी वफाकी और केपी गवर्नमेंट की? थैंक यू जी, आपने मुझे लाइव लिया और तीरा का जो मसला है वो एक संगीन शक्ल इख्तियार कर गया था कुछ 8 महीने पहले। अमन व अमान की सूरत हाल जो थी वो जैसे केपी में रोज़ बरोज़ बिगड़ते जा रहे हैं, इस्लामाबाद में भी एक वाक़या पेश आया हुआ है। इन्हीं चीज़ों की तनाजुर में तीरा के लोगों को बार बार जिरगे कराए गए, बार बार, और सूबाई हुकूमत जो हमारी है उन्होंने उनके साथ जिरगे किए कि यहाँ के हालात जो हैं वो बिगड़ते जा रहे हैं, इसी सिलसिले में आप अपने इलाके को छोड़ दें और यहाँ पे हमें अलाउ करें कि हम यहाँ पे जो है तो अमन व अमान और हुकूमत की रिट जो है वो कायम कर सकें। इसमें तकरीबन 8 महीने लगे इन जरगों में। पहले 93 लोगों का जरगा था, फिर उसके बाद वो 24 रुकनी कमेटी का बन गया। यही इश्यूज जो थी इनको मद्देनज़र रखते हुए लोगों ने ये फैसला किया कि यहाँ पे हालात ठीक नहीं है। उन हालात के मद्देनज़र वहाँ से लोगों को जो है वो डिस्प्लेसमेंट पे राज़ी किया गया और उसके बाद लोग जो थे वहाँ से ये कोई इसी महीने वहाँ से निकलने शुरू हुए। लेकिन बेसिक वजह जो थी वो ये थी कि वहाँ पे हालात उस कदर नहीं थे कि एक आम शहरी वहाँ पे रोज़गार कर सके, एक आम शहरी वहाँ पे ज़िंदगी गुजार सके। तो इन वजूहात की बिना पर ये ठीक है। शेर शाह, ये बताइएगा कि एक आपका ये मौक़िफ़ है कि जो सिक्योरिटी रीजंस थी उसमें आपने हमांगी का इजहार किया और आपके लोग वहाँ से निकले, लेकिन जो सोहेल आफरीदी इसके साथ साथ एक उनका नैरेटिव है, वो ये कहते हैं कि वो इस बात पे यकीन नहीं रखते कि इसमें लोगों की पूरी विल शामिल है। तो इसको आप कैसे एड्रेस करेंगे? देखें, मौक़िफ़ और एक्चुअली सोहेल आफरीदी साहब जो हैं वो इस चीज़ पे हम बड़ा सियासी इत्तेहाद के उनके साथ बड़े जरगे हुए हैं। हमने उनको उन्होंने हमें इस बात पे जो हमारे कमरा के अंदर जो मीटिंग्स होती थी वो इस बात पे राज़ी थे कि वहाँ पे हालात ठीक नहीं हैं और हमें वहाँ पे ऑपरेशन करना चाहिए और हम जो हैं तो इस इलाके को ठीक करना चाहते हैं। और उनका मौक़िफ़ अंदर ये रहता था, चूँकि मैंने पहले भी कहा है कि हमारा कोर कमांडर साहब के साथ जो मीटिंग हुई थी उसमें सोहेल आफरीदी साहब, गंडापुर साहब, MNA इकबाल आफरीदी साहब, अब्दुल गनी आफरीदी साहब, चीफ सेक्रेटरी सेनेटर मिर्ज़ा साहब सब मौजूद थे और उसमें इन्हीं बातों पे गुफ्तगू हुई और यही बात हुई कि हमें ऑपरेशन करना पड़ेगा वहाँ पे। तो मैं यही बात कहता था तब भी कि अगर आपने वहाँ पे इस फैसले का खैर मकदम किया और आपने कहा कि ये करना ज़रूरी है तो इस पे सियासत नहीं होनी चाहिए, ये वक्त सियासत का नहीं है। और शेर शाह साहब, ये भी वजाहत दें कि जो रिसेंटली जलसा किया सोहेल आफरीदी ने
اور اس میں ہاتھ کھڑے کروا کے پوچھا کہ کیا آپ لوگ واپس جانا چاہتے ہیں نہیں، آپریشن کے ساتھ ہے نہیں، یہ سوالات کیے گئے، اور اس میں آپ لوگوں کی بھی 13 کے بھی 2 لوگوں کی نمائندگی تھی. پھر یہ شکایت آئی کہ تقریر کرنے کا موقع نہیں دیا گیا. انفیکٹ جب دیا گیا تو سہیل آفریدی تب نہیں تھے. تو اس کو آپ کتنی اہمیت دیتے ہیں؟ کیونکہ وہ تو جرگہ ہی ہے سہیل آفریدی کے لیے، لیکن آپ کی روایات کے مطابق دیکھیں اس سے پہلے بھی باڑہ میں ایک جرگہ ہوا تھا، جرگے کا نام دیا گیا تھا. ہم نے تب بھی کہا تھا کہ یہ جرگہ نہیں، ایک جلسہ ہے، اور پھر اس کے بعد بھی کچھ نہیں ہوا، وہی حالات رہے، حالات میں کوئی رد و بدل نہیں ہوا. ہم ان کو بار بار یہی کہتے تھے کہ آپ کائنڈلی یہ آپ ابھی گورنمنٹ میں ہیں، آپ کو جرگے نہیں فیصلے کرنے ہوں گے. اور یہ جو آپ نے بات کی کہ جو 2-3 دن پہلے جو جلسہ ہوا، میں اس کو جلسے کا نام اس لیے دیتا ہوں کہ جرگے کا اپنا ایک کورم ہوتا ہے، اور جرگے کا اپنا ایک روایات ہیں جرگے کے، اور اپنا ایک طریقہ کار ہے جس میں جس میں لوگوں کی سٹنگ بھی ایک طریقے سے ہوتی ہے. اور جلسے کی جو سٹنگ ہے وہ جو ہے وہ بالکل چینج ہوتی ہے جیسے ان لوگوں نے کی ہے. تو اس پہ ہم اور شیرشاہ صاحب ایک یہ وضاحت بھی کر دیں، یہ بالکل کلیئر ہو گیا، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ایسے کنڈکٹ ہی نہیں ہوتا جرگہ، لیکن جو بقول سہیل آفریدی کے جو خیبر کا جرگہ ہوا ہے، کیا اس کے لیے آپ کو دعوت تھی؟ دیکھیں اس میں مجھے بذات خود، میں ایک ضلعی صدر ہوں، مجھے دعوت نہیں دی گئی تھی، اور جو تھا ہماری پارٹی کے اور نمائندگان جو تھے جو وہاں پہ تھے ان کو دعوت شاید دی ہوگی، لیکن ہم اس میں شریک اس لیے نہیں ہوئے کہ جلسہ تھا، اور جلسے میں لوگ اور پارٹی لوگوں کو شامل نہیں کرتے ہیں، اور ہم بھی ان کو اٹینڈ نہیں کر سکتے ہیں. میرا موقف یہ ہے کہ جیسے ان لوگوں نے اپیکس کمیٹی کی بلائی، جیسے ان لوگوں نے وزیر اعظم صاحب کے ساتھ ایک ملاقات کی، تو یہ پہلے ہونا چاہیے تھا. اگر 1 مہینے پہلے یہ کام یہ کر لیتے اور یہ اپنے آپ کو ایک وزیر اعلیٰ ثابت پہلے ہی کر لیتے جیسے وہ اب کر رہے ہیں، تو یہ شاید ہمارے لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ ان مسائل کو... ٹھیک ہے شیرشاہ صاحب ایک سوال لے لیں. آپ کا جو اعلامیہ آیا تھا اتحاد کا، اس میں کہا گیا کہ غیر جانب تحقیقات کروائی جائیں، جو رجسٹریشن کے پروسیس میں خلل آ رہا ہے، اس کے حوالے سے کیا پیش رفت ہوئی، آپ کی کیا کوارڈینیشن ہے؟ اور آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر مطالبات پورے نہ ہوئے تو 13,000 جی ایک اور نقطہ آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ 13,000 گاڑیوں کے ہمراہ جو ہے وہ کرپشن جاری ہے، اور اس میں 2-3 دفعہ لوگ بھی پکڑے گئے ہیں، اور وہاں پہ اور کسی جماعت کے جو نمائندگان ہیں وہ نہیں بیٹھتے ہیں، وہ صوبائی حکومت کے نمائندگان بیٹھتے ہیں. ان لوگوں نے ایک بات کہی ہے کہ ہم نے 92 کروڑ روپے ابھی تک آئی ڈی پیز میں تقسیم کیے ہیں، اور اس میں ان لوگوں نے ایک بات کی ہے کہ ہم نے اس میں ٹرانسپورٹ اور فوڈ آئٹمز کی بات ان لوگوں نے اسپیسیفائی کی ہے. تو میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ بالکل بھی فوڈ آئٹمز جو ہیں ان لوگوں نے کسی کو خوراکی مواد نہیں دی ابھی تک، اور جو ٹرانسپورٹ کی مد میں ان لوگوں نے پیسے دیے ہیں اس میں اگر اس کا حساب کیا جائے تو 70,000 پر گاڑی جو ہے وہ آتا ہے، جو کہ سراسر غلط ہے، کیونکہ وہاں پہ بہت ساری گاڑیوں کو تقریباً 22,000 25,000 اور اسی طرح کی پیسے ملے ہیں. تو اگر آپ اس کو ڈیوائیڈ کریں، 13,000 گاڑیاں جو میرے علم کے مطابق ہیں وہ نکل چکی ہیں وہاں سے، اگر اس کو ڈیوائیڈ کریں تو ہر گاڑی کو مطلب ہے کہ 70,000 ملے ہیں، جو کہ بالکل غلط ہے. تو اس میں بھی تحقیقات ہونی چاہیے، ہمارا بھی یہی مطالبہ تھا. لیکن شیرشاہ صاحب یہ بے شک انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہیں، لیکن آپریشن تو ہے، وہاں پہ آپ کی فورسز استعمال ہو رہی ہیں، گورنمنٹ کی ریسورسز استعمال ہو رہی ہیں، لوگ وہاں سے ڈسپلیس ہو رہے ہیں، ایک بڑی ایکسرسائز ہے. اس دوران اگر آپ تحقیقات کا مطالبہ کریں یا آپ ایک نیا فرنٹ کھول دیں کے پی گورنمنٹ کے لیے یا سیکیورٹی اداروں کے لیے، اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں نکالا جا سکتا، کیونکہ اس علاقے میں تو ایک یکجہتی کی ضرورت ہے. اور آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ 13,000 گاڑیوں کے ساتھ آپ مارچ کریں گے، یہ کام آئے گا آپ کے؟ دیکھیں بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ ابھی تک پوری رجسٹریشن ہوئی بھی نہیں ہے، اور یہاں پہ لوگوں کے لیے نادرا کی بھی مسائل ہیں، جو حقدار ہیں ان تک ابھی تک حق پہنچا بھی نہیں ہے. اگر یہ تحقیقات ابھی سٹارٹ نہیں ہوئی تو یہاں پہ جو حقدار ہیں وہ رہ جائیں گے، اور جو
जो जिनको सियासी वाबस्तगियाँ हासिल हैं वो हो जाएंगे। तो हमारा मौक़िफ़ यही है कि देखिए हकदार तक अपना हक पहुंचना चाहिए और ये एक अच्छा अमल है और ये गवर्नमेंट के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है क्योंकि ये सारा कुछ कंप्यूटराइज्ड हुआ है। ये तो 2-3 दिन में ये सारा ये अमल जो है वो मुकम्मल हो जाएगा ताकि ये लोग नशर करें कि किसको कितनी अमाउंट मिली है, उससे फिंगरप्रिंट लगाई गई है। तो ये हमारे लिए भी एक अच्छा कदम होगा और जो रह चुके हैं, जो हकदार हैं, जो सही वहाँ से डिस्प्लेस्ड हुए हैं, उनको भी अपना वो मिल जाएगा। रही सिक्योरिटी की जो रीजंस है वो तो उनका अपना शेषा ये बताइएगा, चूंकि आपका ताल्लुक इसी रीजन से है और सोहेल आफरीदी भी यहीं के रहने वाले हैं, आपका क्या ख्याल है कि सोहेल आफरीदी को ऐसा क्यों करना पड़ा है? क्योंकि कुछ लोग ये भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि सोहेल आफरीदी शायद हंगामी की तरफ जाए लेकिन उनको इसके रेजिस्टेंस होगी पार्टी के अंदर से, और आप कह रहे हैं कि जब प्राइवेटली मीटिंग हुई थी तो सोहेल आफरीदी ने यही कमिटमेंट दी थी और उनके दोस्तों ने और कॉलीग्स ने ये आपको कमिटमेंट दी थी, लेकिन अब वो बाहर कुछ और बात कर रहे हैं। तो ये करने की वजूहात क्या हो सकती हैं? देखें, ये सबसे बड़ा वजह ये है कि हम चीख कर यही कह रहे हैं कि हर टाइम सियासत का नहीं होता और ये लोग अपने सियासत को, सियासी मुस्तकबिल को नुकसान पहुंचाने से बचने के लिए ये लोग ये जज्बाती नारे, जज्बाती तकारीर और ये चीज़ें कर रहे हैं जिससे हमारे कौम और लोगों का नुकसान हो रहा है। तो सियासी फ़ायदा तो इनको हासिल हो जाएगा इससे। और जैसे आपने कहा कि अगर ये वज़ीर आज़म साहब के साथ बैठ गए हैं और एपेक्स कमेटी का वो बुला लिया है तो इनको अपनी पार्टी के अंदर और इनके अपने वर्कर्स जो हैं वो इनको ताने और गालियां देनी शुरू कर देंगे। इससे बचने के लिए ये कर रहे थे। मैं इनको अभी मतलब बहुत अच्छी नज़र से देखता हूँ कि चीज़ों को इन्होंने अंडरस्टैंड किया और जो हम कह रहे थे वो उसी तरह हुआ कि एपेक्स कमेटी का जो इन लोगों ने मीटिंग बुलाया और ये फैसले लिए, ये इनका डोमेन है और ये अपने पावर्स को इस्तेमाल करें ताकि लोगों को रिलीफ मिल सके, ताकि लोग अपनी ज़िंदगी जो है वो इस रीजन में, पूरे खित्ते में जो है वो अमन और तरक्की के साथ गुजार सकें। तो ये इनके लिए सियासी नुकसान तो हो सकता है लेकिन लोगों के लिए फ़ायदे की बात होगी। और जो आपने एलामिया जारी किया था उसमें आपको लगता है कि जो जो एतराज़ात आपकी तरफ से आए हैं हुकूमत उसको संजीदगी से ले रही है, इसीलिए आप एपेक्स कमेटी के इनेकाद से मुतमईन है? जी बिल्कुल, हमने जो जिरगा बुलाया था उसके नुकात अगर आप पढ़ लें तो हमने उसमें यही कहा था कि हमारे लोगों के ऊपर सियासत ना की जाए और इनको सियासत की नज़र ना किया जाए। हम तैयार हैं। उससे पहले गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब मेरे घर आए थे और उन्होंने ये बात कही थी कि हम हर जगह पे इनके साथ लोगों के फ़ायदे और भला के लिए बैठने के लिए तैयार हैं। अगर ये कहें तो मैं इनका मुकदमा वहाँ पे लड़ने के लिए तैयार हूँ, लेकिन इनको संजीदा होना पड़ेगा। इनको ये ठीक है, बहुत शुक्रिया शेषा आफरीदी। आज तक के लिए इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।